Welcome to Injili Media. मसीहियत की एक अनोखी खूबी है, जहां जहां मसीहियत को दबाया जाता है, जहां जहां मसीहियत और मसीहियों के खिलाफ परसिक्यूशन होती है, वहां वहां ही मसीहियत मजबूत होती चली जाती है। आज के इस वीडियो में हम इसी बात पर गौर करते हुए इंडिया के एक चर्च के हवाले से बात करेंगे, जो कि इंडिया के छतरपुर दिल्ली, जो कि गुरुग्राम के करीब वाक़या है। वहां एक चर्च के बारे आपसे बात करेंगे, जहां हर संडे लोग कमोबेश 30 से 40 हजार की तादाद में जमा होते हैं और इस तरह से वो मसीहियत और मसीह के निजात के पैगाम को सुनते हैं और उनकी जिंदगियां बदलती हैं। तो छतरपुर का ये इलाका महंगे फार्म हाउसेस और लग्जरी विलास और बहुत ही अमीर लोगों के रहने की जगह है। यहाँ इस चर्च को चलाने वाले पास्टर का नाम है अंकित सजवान, जो कि ओरिजिनली तो उत्तराखंड से बिलोंग करते हैं और उनका ताल्लुक एक रवायती राजपूत खानदान से है। वो एक राजपूत खानदान में पैदा हुए, इंजीनियरिंग की स्टडी की, लेकिन हुआ ये कि वो बीमार पड़ गए और बहुत सा इलाज मुआलजा कराने के बावजूद भी वो शिफा याब ना हो सके। किसी तरह से उन्हें किसी ने मसीह में शिफा के बारे बताया। उन्होंने खुदा यीशु मसीह के नाम से दुआ की और जिन्हें डॉक्टरों ने कमोबेश ला इलाज करार दे रखा था, उन्होंने मसीह के नाम से दुआ की और मसीह के नाम में शिफा भी पाई। इसके बाद उनकी जिंदगी कुछ ऐसे बदली कि उन्होंने सोचा कि जो तोहफा मुझे मसीहियत में मिला है, जहां मैं मौत के मुंह में जाने वाला था, तो मसीह ने मुझे बचाया। अब मेरा फर्ज है कि मैं मसीह के नाम की गवाही दूं और उनके नाम की खिदमत करूं। तो उन्होंने इस मूवमेंट का आगाज किया, इस चर्च की बुनियाद रखी। पहले तो ये चर्च एक किराए के घर में एक छोटे से कमरे में शुरू हुआ चंद लोगों के साथ, लेकिन आज ये चर्च इंडिया के मेगा चर्चेस में से एक है, जहां 30 से 40 हजार लोग हर संडे जमा होते हैं। यहाँ ये कहना भी जरूरी है कि आम तौर पर इंडिया के जो बड़े चर्चेस हैं, उनमें आने वाले लोगों की तादाद तकरीबन 3 से 5 हजार तक बताई जाती है। ये चर्च सुबह 4 बजे संडे के रोज सुबह 4 बजे ही खुल जाता है, क्योंकि लोगों ने बहुत दूर दराज के इलाकों से यहाँ आना होता है। इस चर्च का नाम है अरीना, जिसका मतलब होता है कि अखाड़ा या ऐसी जगह जहां कोई खेल वगैरह के मुकाबले होते हैं। चूंकि ये बहुत बड़ा है, इसलिए इसका नाम भी अरीना रखा गया है। तो इसको सुबह 4 बजे ही खोल दिया जाता है, क्योंकि बहुत दूर दूर से लोग यहाँ आते हैं और यहाँ तकरीबन जो इसका इंडोर स्ट्रक्चर है, उसमें 20 से 23 हजार लोग इंडोर ऑडिटोरियम में बैठ सकते हैं। सर्विस सुबह 11 बजे शुरू होती है, जो कि 4 बजे तक जारी रहती है। चूंकि इतने ज्यादा लोग आते हैं और सारे अंदर दाखिल नहीं हो सकते, कैपेसिटी सिर्फ 20 से 23 हजार की है, इसलिए चर्च के बाहर खुले इलाके में टेंट्स लगा दिए जाते हैं, जहां लोग खड़े होकर बैठकर अंदर होने वाली इबादत का बाहर से ही मंजर देखते हैं, सुनते हैं, जो कि स्क्रीन्स वगैरह लगाई जाती हैं उनके जरिए। इस चर्च में आने वाले लोगों की सहूलत के लिए 5 बड़े बड़े पार्किंग लॉट्स लिए गए हैं, जहां लोग कारें खड़ी कर सकते हैं और बहुत से लोग तो वैसे ही पैदल चलकर आते हैं। रेलवे स्टेशन से गाड़ी से उतरकर पैदल ही चलकर वहां आ जाते हैं। इस चर्च की मशहूरी के लिए इस चर्च ने कभी भी कोई होर्डिंग नहीं लगाया, कोई एडवर्टाइजमेंट नहीं की, कोई अखबारों में इश्तिहार नहीं दिए और ना ही इसकी किसी और तरह से मशहूरी की जाती है। लोग यहाँ आते हैं, शिफा पाते हैं, मसीह में नई जिंदगी पाते हैं, मसीह में नई रोशनी देखते हैं, सुकून पाते हैं, उनकी जिंदगियां तब्दील होती हैं और वो बाय वर्ड ऑफ माउथ दूसरे लोगों के साथ अपनी गवाही शेयर करते हैं। तो इस तरह पर्सन टू पर्सन लोग इस चर्च के बारे में मालूमात हासिल करते हैं। हर संडे ये चर्च पिछले संडे से ज्यादा लोगों से भरा होता है। जो कारें वहां खड़ी होती हैं, उनमें देखा जा सकता है कि लोगों की कारों के डैशबोर्ड में मुख्तलिफ मज़हब के स्टिकर्स या उनके कारों के अंदर जो लटकने वाले लोगोस से बने होते हैं डैशबोर्ड के ऊपर, वो मुख्तलिफ मज़हब के, हिंदुओं के, मुसलमानों के और दीगर मज़हब के लोगों के भी। तो यहाँ हर मजहब के लोग आते हैं, ना सिर्फ हिंदू बल्कि मुस्लिम और दीगर मज़हब के और तबकों के लोग भी। यहाँ आने वाले लोग वो भी होते हैं, बल्कि उनकी काफी तादाद होती है, जिनको मुआशरे ने जात पात के मामलात की बिना पर रद्द कर दिया होता है और यहाँ आकर उनको कबूलियत मिलती है, उनको अपनायत मिलती है, उनसे कोई भेदभाव नहीं बरता जाता, कोई जात नहीं पूछी जाती, मसीह में उनको बहनों भाइयों की तरह ही रिसीव किया जाता है। आने वाले लोगों को सहूलत फराहम करने के लिए, ताकि उनको गाइड किया जा सके कहाँ जाना है, कहाँ उठना बैठना है, 100 लोगों की खिदमत हासिल की गई है जिन्हें पे किया जाता है। लेकिन इसके अलावा सैकड़ों ऐसे हैं जो रजाकाराना तौर
پر والنٹرلی اپنی خدمات پیش کرتے ہیں کہ وہ لوگوں کے لیے وہاں مدد کا باعث بنے۔ چھتا پور ریلوے اسٹیشن سے صبح سویرے ہی جو ٹرینیں آتی جاتی ہیں، وہاں سے ٹرینوں سے اتر کر آنے والے لوگوں کے لیے اس جگہ پر پہنچنے کے لیے 20 بسوں کا انتظام کیا گیا ہے، جو بار بار آتی ہیں، جاتی ہیں، آنے والوں کو اتارتی ہیں اور پھر واپس اسٹیشن پر جا کر مزید دوسرے لوگوں کو بھی لے کر آتی ہیں۔ یہ سلسلہ صبح تقریباً 4-5 بجے ہی شروع ہو جاتا ہے، کیونکہ 11 بجے تک عبادت شروع ہونی ہوتی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی سارا دن یہ سلسلہ چلتا ہی رہتا ہے۔ اس عبادت کو لائیو سٹریم بھی کیا جاتا ہے، جسے ہزاروں لوگ یوٹیوب پر بھی دیکھتے ہیں۔ 2000 کی مردم شماری میں ہندوستان میں مسیحیوں کی تعداد صرف 2.3 بتائی گئی تھی، لیکن وہ لوگ جو انڈیپینڈنٹ سٹڈیز کرتے ہیں، غیر جانبدارانہ طریقے سے ریسرچ کرتے ہیں اور چرچ گروتھ کی سٹڈی کرتے ہیں، ان کے نزدیک ایسا نہیں ہے۔ یہ تعداد بہت حد تک بڑھ چکی ہے اور اس میں زبردست اضافہ ہو چکا ہے، جسے چھپایا جاتا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ اتنی بڑی تبدیلی کیوں کر پیش آئی؟ ایسا کیا ہوا کہ لوگ مسیحیت کی طرف راغب ہونا شروع ہو گئے؟ جب ان لوگوں سے پوچھا جاتا ہے تو وہ یہ بتاتے ہیں کہ وہ تھک چکے تھے ذات پات کے معاملات سے، جہاں ان کو نیچا دکھایا جاتا تھا، ان کو کمتر سمجھا جاتا تھا، اور وہ لوگ جو امیر ہیں وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ ہم بھی تھک چکے ہیں ان مذہبی رہنماؤں کو، یہ جو خود کو گاڈ مین سمجھتے ہیں، بڑے گرو بابا وغیرہ وغیرہ، ان کو پالتے پوستے، ان کی رسوم ادا کرتے ہوئے ہم تھک چکے ہیں۔ ہم تلاش میں تھے کسی ایسی سچائی کی جو ہمیں قبول کرے جیسے ہم ہیں، اور مسیحیت کی سب سے بڑی خوبی یہی ہے کہ وہ انسان کو وہ جیسا ہے، جس حال میں ہے، ویسے ہی قبول کرتا ہے۔ مسیحیت ریکوائر نہیں کرتی کہ آپ یہ رسوم کریں، یہ ریچولز کریں جو کہ دیگر مذاہب میں ہیں۔ تو لوگ ان سے اور اپنے مذہبی رہنماؤں سے، ان کی ڈیمانڈ سے، ان کے ریلیجس ریچولز سے تھک چکے تھے، تنگ آ چکے تھے، اور اس لیے وہ مسیحیت کی طرف راغب ہونا شروع ہوئے، جہاں انہیں یہ سب کچھ نہیں کرنا پڑتا، بلکہ وہ جس حال میں جیسے بھی ہیں ویسے ہی آتے ہیں اور انہیں قبولیت، ایکسیپٹنس ملتی ہے۔ بہت سے یہ بھی کہتے ہیں کہ ہم اپنی عبادتوں میں، اپنے مذاہب میں اتنا پیسہ خرچ کرتے ہیں، چڑھاوے چڑھاتے ہیں، پنڈتوں کو، گروؤں کو، بابوں کو اتنا پیسہ لٹاتے ہیں اپنی روحانی ضروریات کے لیے، لیکن ایسا پھر بھی نہیں ہوتا کہ ہمیں روحانی طور پر سکون اور اطمینان حاصل ہو۔ تو 2013 میں پاسٹر انکت نے جو یہ چھوٹا سا چرچ ایک کرائے کے گھر میں راجوڑی گارڈن میں شروع کیا، آج وہ مسیحیت کے لیے اور مسیح کی گواہی کے لیے ایک عظیم الشان لائٹ ہاؤس، نور کا مینارہ بن چکا ہے، جہاں ہزاروں، کم از کم 30 سے 40 ہزار لوگ ہر سنڈے آتے ہیں، اور اس کے علاوہ اس کی جو لائیو سٹریمنگ ہوتی ہے اس کو ہزاروں بلکہ شاید لاکھوں کی تعداد میں دیکھتے ہیں، اور یوں اس خطے میں مسیحیت تیزی سے پھیلتی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ ہندوستان کی پنجاب سٹیٹ میں دیکھتے ہیں کہ مسیحیت حقیقی طور پر بہت تیزی سے پھیل رہی ہے، نہ صرف ہندوستان میں بلکہ ہندوستان کے پڑوسی ملک نیپال میں بھی، جہاں کبھی مسیحیت نام کی کوئی چیز ہی نہیں تھی، زیرو تعداد تھی مسیحیوں کی، آج وہاں سینکڑوں نہیں، ہزاروں نہیں، لاکھوں کی تعداد میں تیزی سے لوگ مسیحیت کی طرف راغب ہو رہے ہیں۔ چھوٹے چھوٹے چرچز گھروں میں نمودار ہو رہے ہیں، اور جہاں مسیحیت کبھی بین تھی، آج مسیحیت آہستہ آہستہ زور پکڑتی جا رہی ہے۔ پاسٹر انکت کے اس چرچ میں شیلڈن بانگورا، جو کہ ایک مشہور مسیحی گاسپل سنگر ہے، میوزیشین ہے، وہ ورشپ سروس میں میوزک اور سنگنگ لیڈ کرتے ہیں، اور ان کی اپنی بھی بہت فالوئنگ ہے، 1.5 لاکھ لوگ فالو کرتے ہیں، اور انہوں نے بھی اپنے سنگنگ اور میوزک کے ٹیلنٹ کو اس چرچ کے لیے اور مسیحیت کے لیے وقف کر رکھا ہے۔ آپ یوٹیوب پر شیلڈن بانگورا کو سرچ کر کے ان کے میوزک اور ان کی گاسپل سنگنگ کے بارے دیکھ سکتے ہیں۔ تو جہاں جہاں کبھی کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ مسیحیت اپنے قدم جمائے گی، نہ صرف قدم جمائے گی بلکہ لوگوں کی زندگیوں کو بدل کر رکھ دے گی، وہاں وہاں آج مسیحیت پورے زور و شور سے بڑھتی جا رہی ہے، اور لوگوں کی زندگیاں بدلتی جا رہی ہیں، اور لوگ اپنی بدلی ہوئی زندگیوں کو دوسروں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، اور انہیں بتاتے ہیں کہ ان کی زندگی میں جو کمی تھی وہ کس طرح سے مسیحیت نے پوری کی، اور بائی ورڈ آف ماؤتھ وہ دوسروں کے ساتھ اپنا ایمان شیئر کرتے ہیں، گواہی دیتے ہیں، اور ان کی گواہی سن کر اور لوگ بھی اس سفر پہ ان کے ساتھ شامل ہو جاتے ہیں۔